अस्सलाम वालेकुम जी। सलामती रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाए अल्लाह पाक आप सब पर। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम। मेरी तरफ से तोहफ़ा कबूल कीजिए दुरूद पाक का। और जी, ये बंदा जो दुरूद पाक हर वक्त पढ़ता रहता है ना, उसके घर में ना कोई बीमारी आती है और ना ही फाका आता है, ना ही कोई तंगदस्ती आती है, ना ही कोई बीमारी आती है और ना ही कोई मुश्किलात आती हैं, ना ही टेंशनें परेशानियाँ आती हैं। ये पूरा दिन पढ़ा करें, सुबह सवेरे उठा करें। सबसे पहले तो मैं आपको एक अच्छी बात कहूँ और उसके बाद जो है ना, क्योंकि अच्छी बात और से बताना भी सदका जारिया है। तो सुबह उठ के ना सबसे पहले औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़ा करें और उसके बाद 5 दफ़ा, 3 दफ़ा, 7 दफ़ा सूरत फातिहा पढ़ा करें। अल्लाह पाक ने सूरत फातिहा में आधी हमारे लिए दुआ रखी है और आधी अपनी तारीफ़। ठीक है? तो हम अल्लाह पाक की हम तो सना तारीफ़ बयान करके जब हम अपने लिए दुआ करेंगे तो अल्लाह पाक हमारी जो है ना मुश्किलातें भी आसान करेगा और हमारे बच्चों को सेहत वाली ज़िंदगी भी देगा और हम दुनिया और आखिरत में हमारे लिए जो है ना कामयाबियाँ और कामयानियाँ और बरकतें नाज़िल फरमाएंगे अल्लाह पाक और हमें डायरेक्ट जन्नतियों में शामिल करेंगे, क्योंकि हम कोई गलती ही नहीं करेंगे। अगर करेंगे तो माफ़ी मांग लेंगे, क्योंकि अल्लाह पाक ने फरमाया जब तक तुम गलती करके माफ़ी नहीं मांगोगे, मुझे क्या पता कि मैं गफूर रहीम हूँ। तो आपको क्या पता, अल्लाह पाक तो नौज़ुबिल्लाह पता है। आपको क्या पता कि मैं इतना गफूर रहीम हूँ कि मैं गलतियों को माफ़ करने वाला हूँ। बड़ी बड़ी गलतियों से, गलतान से जो है ना, ये आपको दूर रहना चाहिए। छोटी मोटी गलतियाँ तो हो ही जाती हैं, गलतान ना करें। अच्छा, उसके बाद जी आप सुबह 10 दफ़ा कुल शरीफ पढ़ लिया करें, रिज़्क में बेपनाह इज़ाफ़ा होता है। और उसके बाद जो है दुरूद इब्राहिमी 3 दफ़ा पढ़ लिया करें। पढ़ के उसके बाद सारा दिन चलते फिरते आपने पढ़ना है सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मेरी तरफ से आपको गिफ्ट है। और अगर आप कामयाबी के साथ ये सारा वजीफ़ा या ज़िक्र पाक पढ़ते रहेंगे ना, तो इंशाअल्लाह ताला आपके पास कोई बीमारी नहीं आएगी और आपको दीन दुनिया में जो है ना बरकतें अता फरमाएंगे अल्लाह पाक साहब। ठीक है? तो आपके घर में आपके कहते हैं ना कि बच्चे नाफरमान हैं। बच्चे नाफरमान तब होते हैं जब माँ अपने बच्चों को सही तरीके से ज़िक्र पाक पढ़ के तो पका कर ना दे या दिल में नूर ना हो, तो फिर वो इला ज़ुलुमात व नूर। अल्लाह पाक ने फरमाया कि मैं तुम्हें अंधेरों की तरफ से अंधेरों में से रोशनियों की तरफ लेके आता हूँ। तो फिर आप खुद ना आए तो शैतान भी तो साथ है ना, शैतान से पनाह मांगा करें। ठीक है? तो वशरूम में जब भी जाया करें बोला करें ए अल्लाह पाक, क्योंकि हर बंदे की अपनी अपनी ज़ुबान होती है, हर बंदा अपनी ज़ुबान में बोल देता है। तो बोला करें कि ए अल्लाह पाक मैं पनाह मांगता हूँ खबीस जिन्नों और जिन्नियों से। ठीक है? अल्लाह पाक हमें तौफीक दे कि हम इसमें इन चीज़ों पे अमल करें। ठीक है? हर चीज़ की दुआ है, दूध पीने की, चाँद देखने की, सरातें की, जागने की, बीमारी की हालत में, खाना पकाने के टाइम, खाना खाने के टाइम, हर चीज़ की अल्लाह ने इसलिए दुआ दी है। आईना देखने की, तो आईना भी जब भी देखो तो अपने आप को बोला करो या अल्लाह आपने हमें सूरत अच्छी दी है, हमें सीरत भी अच्छी देना। ठीक है? तो इस पे फ़ख्र ना किया करें कि हम खूबसूरत हैं या हम खूबसूरत हैं, क्योंकि कोई हो सकता है एक काले रंग वाला बंदा ही जो है ना ये पार चढ़ जाए, तो चिट्टे रंग वाले तो उधर ही रह जाएगी। इसलिए हर बंदे को चाहिए कि हर वक्त नूर जब दिल में होगा तो इंशाअल्लाह ताला ज़हूर ज़रूर होगा बाहर। ये है मेरे आज का पैगाम। और उसके साथ जो है ना मेरी बेटी है गुजरात से, तो उन्होंने अभी मुझे कमेंट किया है कि 6 महीने की बेटी है मेरी और उसका जो तालू है वो थोड़ा सा सूजा हुआ है। इसकी वजह क्या है? बेटा, गुजरात बेटा, आप जो है ना ये बच्ची की तरफ से परेशान ना हुआ करें। बच्चों के सर पे घास नहीं उगती, बाकी होदार नहीं रहता, ना वालिदैन का ना बच्चों का। अभी तो आपकी पहली बच्ची है ना, 5-6 और होंगे तो आपको पता चल जाएगा कि बच्ची का तालु अगर हो जाए, सूज जाए तो कोई मसला नहीं होता। ये एक बादी होती है, या बादी है तो या ये किधरे से गिरी है, किसी के पास उठाई हुई थी, आपने नहीं देखा। बच्ची का जो तालु सूजा हुआ है ना वो किधरे से गिरी है। आप माने या ना माने, क्यों कि हर वक्त आप पास तो नहीं होती। अगर बच्ची आज गिरी है ना, टूं टां करके चुप कर जाएगी,
تو پھوپھیاں ماسیاں خالیاں چاچی جو بھی ہیں، اگر نہیں تو اکیلی ہی اگر بیڈ پہ کھیل رہی ہے تو نیچے گری ہے، اس کا سر پہلے لگ گیا تو اس کا تالو سوج گیا، ٹھیک ہے؟ تو انشاءاللہ تعالیٰ دوائی شوائی دیں گے تو ڈاکٹر کے سے جائیں، دوائی بھی لیں، تو یا اس کا پیناڈول سیرپ وغیرہ بھی تھوڑا تھوڑا دیتی رہا کریں۔ 6 مہینے کی بچی آگے آ رہی ہیں سردیاں، تو سردیوں میں پیناڈول اپنے گھر میں لا کے رکھیں اور سیپٹران سیرپ گھر میں لا کے رکھیں۔ تو فنرگن ایک ملتی ہے ہمیں CMH ہاسپٹل سے ملتی تھی، سارے کہتے ہیں یہ ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، یہ الرجی کی دوائی ہے، اوپر لکھا ہوا ہوتا ہے الرجی کی، یعنی کہ زکام کھانسی بخار جو کچھ بھی ہے نا، بچے آرام سکون سے سوئے رہتے ہیں اور بھوک لگے تو جاگ جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ 3 دوائیاں جو ہے نا، ایک سیپٹران سیرپ اور اس کے بعد یہ 5 دن کا کورس ہوتا ہے، 1 چمچ چھوٹے بچوں کو چھوٹی اور بڑے بچوں کو بڑی 1 چمچ صبح و شام دیں، اور اس کے بعد بچے جو ہے نا 5 دن دینے ہیں، 5 دن کے بعد نہیں دینے، جو ہے نا کیلپول یا پیناڈول سیرپ وہ جب بھی آپ بچوں کو نہلائیں نا تو تھوڑی سی آدھا سا چمچ دے دیا کریں، بڑوں کو چھوٹوں کو آدھا چمچ اور بڑوں کو جو ہے نا پوری چمچ یہ دے دیا کریں۔ اس کے بعد تھوڑی سی شام کو جو ہے نا یہ فنرگن دے دیا کریں، تاکہ بچے جو ہے نا آرام سے سکون سے جو ہے یہ رات کو سوئے رہیں۔ اور یہ نشہ آور دوائی نہیں ہے، اگر نشہ آور ہوتی ہے تو CMH والے پاگل نہیں ہیں، جہاں آرمی والے ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں اور ہمیں وہ تھما دیتے تھے۔ تو میں نے ایک دفعہ اسی طریقے سے ایک روڈ پہ ڈاکٹر ہے نا، تو اچانک ادھر گئی نا، بچہ میرا چھوٹا سا تھا تو بیمار ہو گیا، تو میں نے کہا یہ تو ہمیں الرفین اور کیا نام ہے یہ جو ہوتی ہے بروفن اور سپٹران اور فنرگن، یا الرفین دیتے تھے یا فنرگن دیتے تھے، دونوں میں ایک کوئی ضرور دیتے تھے۔ تو میں نے ڈاکٹر سے پوچھا نا، روڈ پہ ڈاکٹر بیٹھا ہوا نا، میں ان کے پاس گئی نا، تو ڈاکٹر کو میں نے کہا کہ ہمارے یہ سارے کہتے ہیں یہ نشے والی ہوتی ہے، یہ ایسے کر دیتی ہے، ویسے ماشاءاللہ ابھی میرے بچے جوان ہو چکے ہیں، چھوٹی موٹی نوکریاں بھی کر رہے ہیں، بہرحال اللہ کا شکر ہے ٹھیک ٹھاک ہے۔ ایک دن بچوں کا آنکھ نہیں دکھی، دانے نہیں نکلے، اور اس کے بعد زکام نہیں لگا، کھانسی نہیں لگی، بخار نہیں چڑھا۔ ہم نے جو ہے نا یہ ایک روٹین بنائی ہوئی تھی، سردیاں بہترین قسم کا، رات کو شام کو جو ہے نا ہم آپ کو سوپ وغیرہ بنا کے دکھائیں گے، ساتھ ساتھ ہماری ویڈیو جو ہے نا موم کچن اینڈ فیملی دیکھتے رہنا، ہم آپ کو سوپ وغیرہ بنا کے بچوں کے لیے بہت ساری چیزیں میں بتاؤں گی انشاءاللہ تعالیٰ، بچے کبھی بیمار نہیں ہوں گے اگر آپ نے میری ویڈیو دیکھی تو، ٹھیک ہے؟ تو منت کے لیے بھی یہ احتشام کی مسز احتشام بھی سن لیں اور مسز کمیل بھی سن لیں کہ یہ بچوں کے لیے بھی بہت اچھی ہوتی ہے، اور مس از سن لیں، شہزاد بھی سن لیں، کیونکہ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، تو یہ سارے بچے چھوٹے چھوٹے سب کی مسز سن لیں کہ بچوں کے بارے میں بہت زیادہ میں ویڈیو ڈالنے والی ہوں انشاءاللہ تعالیٰ۔ تو انشاءاللہ دیکھنا کہ آپ کے بچے بالکل سرخرو رہیں گے، آپ کے بچے خوبصورت رہیں گے اور ہنستے مسکراتے رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ، کیونکہ اللہ نے جو حکمت دی ہوئی ہے ہم ان کو بار بار بتاتے رہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کی بچی کا جو ہے نا یہ کدھر سے گری ہے تو یہ تالو سوج گیا ہے، اور سوجن اس لیے ہو جاتی ہے کہ اگر گری نہیں ہے نا تو پھر اس کو ملی ہو گئی ہے۔ ملی کے بارے میں کوئی بندہ نہیں بتاتا کہ یہ ملی کیوں ہوتی ہے یا کیسی ہوئی ہے، یا اس میں کیا ہے کہ آپ نے تھوڑی سی لینی ہے اجوائن اور سونف اور تھوڑی سی چینی، یہ منہ صحیح طریقے سے دانت صاف کر کے، تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس کو پیس لینا ہے منہ میں، صحیح دانت صاف کر کے، اس کے بعد منہ میں ڈال کے آدھا آدھا چمچ لے لیں، اس کو جو ہے نا صحیح پیس کے نا، تو اس کو تھوڑا سا نکال کے ایسے دوپٹے میں نکال کے نا، تو اس کو نچوڑ لیں ایسے چمچ کسی برتن میں، اس کے بعد چمچ میں ڈال کے صحیح تقریباً 1.5 چمچ ہے، 1 چمچ ہے، 2 چمچے ہیں، بچی کو ٹکرا دیں، یعنی کہ پلا دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ سوجن ٹھیک ہو جائے گی۔ اور یہ جو میں نے سیرپ وغیرہ بتائے نا یہ بھی آپ دے دیا کریں، ڈاکٹروں کے پاس جانے کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی ہے چھوٹے بچوں کی، یہ کدھر یا گری ہے یا ملی بادی ہو گئی ہے، تو اس وجہ سے یا کوئی ملی والی چیز جو ہے نا، گوبھی شوبھی جس طریقے آلو گوبھی یہ اس طریقے سے جو چیزیں ہوتی ہیں نا، یہ ماں کھائے فیڈ کرائے تو وہ بھی ہو جاتا ہے، اور اگر اس بچے کو ڈائریکٹ کھلا دیں تب بھی ہو جاتا ہے، وہ ملی بادی ہوتی ہے، یہ اور کوئی چیز نہیں ہے، یہ سوجنے کی وجہ یا گرنا ہے، یا پھر جو ہے نا یہ آپ نہ دیکھیں نا، کوئی پتہ نہیں ہوتا کہ بچہ ہو سکتا ہے خود ہی گرا ہے، خود ہی اٹھ کے تھوڑا سا رویا، ادھر کھیلنا شروع ہو گیا، جب بچے کا سر پہلے لگ جاتا ہے نا تو ہلکا سا میں نے دیکھا سوجا ہوا ہے، میں نے انہوں نے ویڈیو بھی بنا کے مجھے بھیجی ہے، تو مسئلہ ہے بہرحال یہ جو ہے نا سپٹران کا سیرپ یہ کور کر لے گا، تو دوسرے سیرپ جو ہے نا الرجی والے وہ بھی بچوں کو جو ہے نا یہ زکام نزلہ ہو جائے، یہ تینوں سیرپ آپ نے گھر میں پکے رکھنے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، ڈاکٹر کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ بڑوں کے لیے آپ یہ پیناڈول ایکسٹرا ہوتی ہے، اور اس کے بعد جو ہے نا یہ
कैप्सूल होती हैं, एमएक्सल के कैप्सूल होते हैं, 250 ग्राम एक सुबह एक शाम ले लिया करें। अगर खांसी जुकाम बड़ों को हो जाए, 12 साल से ऊपर के बच्चों को, और अगर 500 ग्राम लेना है तो एक ही जो है ना ये ले लिया करें। तो इंशाअल्लाह ताला आप बड़े भी जो है ना खुशबाश रहेंगे। अब जैसे मैंने ये यखनियाँ वगैरह बताई हैं ना, निकाल के ये चिकन की या हड्डियों की या इस किस्म की हड्डियाँ लें बकरे की या बड़े गोश्त की हड्डियाँ लेके ना तो सही तरीके से धुलाई करके तो आपने फ्रिज में रख लेनी है। उनको डाल के पानी में आधा किलो एक दफ़ा बना लें, फिर 15 दिन बाद आधा किलो फिर बना लें। बना के तो आप जो है ना इसमें सही जब उबल जाए ना, सही बन जाए ना, सही हड्डियाँ भी गल जाएँ अगर, यानी कि उसमें सही शोरबा निकल जाए, 2-3 दफ़ा पानी डालते रहें और सुखाते रहें। जब सही सूख जाए ना, हो जाए ना, हड्डियाँ का रिजल्ट निकल आए ना, तो यखनी जिसको कहते हैं सूप भी, तो आपने उसमें उन हड्डियों में क्या नाम है, लहसुन और प्याज और छोटे छोटे मिसाले जो होते हैं फैमिली मिसाले, यानी कि क्या नाम है इसका, काली मिर्च हो गई, दालचीनी हो गई, इसमें थोड़े थोड़े मिसाले डाल के, लौंग हो गए, तो ये छान के आपने रख लेंगे। ठीक है, आपने रख लेनी है। ये वो जो है ना वो पिया करें आप सर्दियों में, बच्चों को भी दिया करें। तो इसके साथ चाहते हैं इजाज़त। अल्लाह पाक साहब को खुशियों वाली ज़िंदगी अता फरमाए। अल्लाह पाक आपकी बेटी को सेहत वाली ज़िंदगी अता फरमाए। खुश रहें और हमें भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।